खुश आमदीद भाई समरीन, हमारी कतर की हमारी दोस्त भी मौजूद हैं। अब वो आ बहुत गए, उनको शुक्रिया। खुश आमदीद कहते हैं। अब मैं गुजारिश करूंगी समरीन समर नदीम साहबा से, जो है तो पाकिस्तानी लेकिन रहती हैं अपने शौहर साहब की, जो उनकी जॉब का होते रहता है, कभी दुबई में, कभी सऊदीया में और आजकल कतर में है, लेकिन इनका दिल जो है पाकिस्तान में होता है। और हम सबको ये मिस कर रही होती हैं, और वरना अपने दोस्तों से बाहर भी मिलने लंदन वगैरह जर्मनी जाती रहती हैं। बहुत अच्छी शायर हैं, इनकी तो आ चुकी हैं किताबें दो, और जब आती हैं तो हम इनके एजाज में मुशायरे रखते हैं, और ये खुद भी फिर अपने आने की खुशी में सबको बुलाती हैं, और वो बहुत ही अच्छा मजा होता है जब बाहर से भी दोस्त आए हुए होते हैं, यहाँ के भी होते हैं। एक प्रोग्राम रख लिया जाए तो उसकी बात ही कुछ होती है, और गेट टुगेदर तो होना ही चाहिए। तो समरीन की ये बहुत अच्छी मेहमान नवाज भी हैं और बहुत अच्छी शायरी पेश करती हैं, और आज भी समरीन अपना कलाम जब पेश करेंगी तो उनके लिए मैं यही कहूंगी कि आइए अपना कलाम पेश कीजिए। लेकिन एक बात है कि एक इनके लिए शेर जो होगा तो वो कहना चाहूंगी मोहब्बत का। कोई बात हुई होगी जो इतना तल्ख हुआ, कोई बात हुई होगी जो इतना तल्ख हुआ, वरना तुम भी जानते हो ये मेरा लहजा नहीं। क्या बात, तो मतलब तुम भी जानते हो ये मेरा लहजा नहीं। और गम की बारिश ने भी तेरे नक्श को धोया नहीं। मुनीर साहब कह रहे हैं कि गम की बारिश ने भी तेरे नक्श को धोया नहीं, तूने मुझको खो दिया, मैंने तुझे खोया नहीं। तो आज आप हमें जो सुनाएंगी शायरी, वो हम भी सुनना चाहेंगे। और आजकल मैं आपकी नज्म भी देख रही हूँ जो आप गाए बगाए लगाती रहती हैं, तो आज एक नज्म और एक गजल हो जानी चाहिए। जी जरूर। सबसे पहले तो मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। मुझे भी बहुत खुशी हो रही है आज आप सबके साथ मुशायरे में शामिल होके, और मैं काफी देर से लिंक पे ट्राई कर रही थी कि मैं आप लोगों के साथ ऑनलाइन हो जाऊं। अब हुई, तकरीबन आधे घंटे से कोशिशों में थी। तो जी जी, पता नहीं क्या फनी वो था, लेकिन बहरहाल ये कि मैं शामिल हो गई, और मेरे लिए बहुत सादत की बात है आज आप सब शामिल हैं, और मुझे भी आपने शामिल किया, मौका दिया। और अब सही कह रही थी कि मैं बिल्कुल मिस करती हूँ पाकिस्तान से बाहर अपने सब दोस्तों को। जब भी आती हूँ पूरी कोशिश करती हूँ मुशायरों में शामिल हूँ, अदबी सरगर्मियों में शामिल हूँ, और सबसे मुलाकात हो। तो ऑनलाइन भी जब आप लोगों से मुलाकात होती है बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत खुशी होती है। तो मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगी, बस अपने कलाम सुनाना चाहूंगी साहिब सदर डॉक्टर मकसूद जाफरी साहब की इजाजत से। मैं पहले शामिल जी शायरा है बहुत बड़ी, और ये देखे मेरे रैक में इनकी किताबें पड़ी हुई है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह इरशाद। जी जी बिल्कुल। ये मेरा जो दूसरा मजमूआ कलाम है आरजू का दिया, उससे एक गजल पेश करना चाहूंगी। इरशाद। जी, मतला अर्ज है। इरशाद। खुशियां बिकती हों जहां, ऐसा है बाजार कहाँ। वाह वाह वाह। खुशियां बिकती हों जहां, ऐसा है बाजार कहाँ। तेरी मुस्कान का अनमोल खरीदार कहाँ। वाह वाह वाह। छोड़कर मुझको मेरा दिल तेरी जानिब लपके, छोड़कर मुझको मेरा दिल तेरी जानिब लपके, दिल पे ठहरा है उदू मेरा तरफदार कहाँ। अब सुकून दिल को मिले कैसे ये मुमकिन है भला। अब सुकून दिल को मिले कैसे ये मुमकिन है भला। मैं कहाँ चैन कहाँ और तेरे आजार कहाँ। वाह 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 वाह। बहुत खूब। आपका हुस्न है आकाश के तारों की तरह। वाह। अच्छा। आपका हुस्न है आकाश के तारों की तरह। सारी दुनिया में कहीं आप सा शहकार कहाँ। वाह वाह। क्या बात, बहुत खूब।
دل کے دروازے ہوئے بند نہ مل پایا سکون، دل کے دروازے ہوئے بند نہ مل پایا سکون، سکون، چشم بیدار کہاں اور دل بیدار کہاں، واہ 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 بیدار کہاں؟ کیا بات، دل بیدار کہاں. بہت خوب، بہت خوب. کس کو میں حال سناؤں کسے میں دوست کہوں، کس کو میں حال سناؤں کسے کسے میں میں دوست کہوں؟ دوست کہوں، دل کا مت پوچھئے غمناک ہے غمخار کہاں. واہ کیا واہ بات، واہ. بہت خوب، شکریہ، مقتارز ہے. بہت خوب. اس کے جانے سے ثمر رونقیں بے رنگ ہوئیں، اس کے جانے سے ثمر رونقیں بے رنگ ہوئیں، بے رنگ ہوئی. گھر وہی ہے مگر اب وہ در و دیوار کہاں. بہت گھر اچھا. وہی ہے مگر اب وہ بہت در و بہت دیوار شکریہ کا. سر، بہت بہت خوب، شکریہ. بہت خوب، بہت خوب. ایک غزل اور اگر اجازت ہو، یہ مرزا نہیں غالب نہیں کی اجازت زمین ہے، میں، آپ سنائیے سنائیے. مرزا غالب کی وہ زمین میں تھی. وہ بالکل نظم بھی ہے، بالکل. نظم بھی ہے، وہ نظم بھی تو ہے. جی وہ بعد میں، پہلے مرزا غالب کی زمین میں، کیونکہ بڑے شوق سے جی کہی ہے میں نے مرزا غالب کی زمین چلے میں. چلے بالکل بالکل. یہ ارشاد. مطلب عرض ہے، لبوں پہ ہے تیرے مسکان ایسی کیا کہیے، واہ. لبوں پہ ہے لبوں پہ مسکان، ہے تیرے مسکان ایسی کیا کہیے، کیا کہیے، صدائے چشم کشا تیری ہر ادا کہیے، کیا کہہ کہیے. واہ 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 واہ. واہ. کہاں تلک ہو مداوا طبیب سے آخر، کہاں تلک کہاں تلک ہو مداوا. مداوا طبیب سے آخر، آخر ہمارے واسطے اس درد کو دوا کہیے، دعا کہیے. بہت خوب، بہت خوب. کہاں تلک کرے خواہش کہاں تلک چاہیں، کہاں تلک کرے خواہش کرے کہاں خواہش تلک کہاں تلک چاہیں، چاہیں، جہاں نے آرزو ہے اس کو نارسا کہیے. واہ واہ. واہ. جہاں نے آرزو ہے اس کو نہ رسا کہیے. بہت خوب، بہت خوب. یہ شاعری نہیں لفاظیوں کا کھیل ثمر، یہ شاعری نہیں لفاظیوں کا کھیل ثمر، دھڑکتے دل کی دھڑکتی ہوئی صدا کہیے. صدا کہیے. واہ واہ واہ. صدا کہیے. بہت خوب، بہت خوب، شکریہ. بہت خوب. مکرر ارشاد کیجیے ایک بار پھر سے. آداب. بہت خوب. یہ شاعری نہیں شاعری نہیں لفاظیوں کا لفاظیوں کھیل کا ثمر، کھیل ثمر، واہ دھڑکتے دل کی دھڑکتی ہوئی صدا کہیے. صدا کہیے. واہ واہ. بہت صدا خوب، بہت کہیے. خوب، واہ بہت واہ، خوب. بہت خوب. بہت شکریہ، نوازش. بہت اچھا. بہت خوب، بہت خوب. بہت اچھا. تمام دولت دنیا لٹائی ہے تجھ پر، ہوں. تمام دولت دنیا یہ لٹائی دنیا ہے تجھ لٹائی پر، ہے تجھ پر، میرے خلوص کو پھر کیسے بے وفا کہیے. واہ کیا کہنے. بہت بہت اچھا. خوب. مقتارز ہے، اچھا. میرے سلوک کا دنیا کبھی ثمر تو دے، ہوں. واہ. میرے میرے سلوک خلوص کا کا دنیا کبھی کبھی ثمر تو ثمر دے، تو دے. سمجھ تو دے. مجھے وفاؤں کے بدلے میں با وفا کہیے. واہ واہ. کیا کہ بہت خوب، بہت خوب. سمر خوب لائیں آپ، قمر سمر خوب آیا اس میں. جی بہت شکریہ. واقعی واقعی واقعی.